बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, आज की खबर सुन लीजिए। बड़ी खबर यह है कि ये हुकूमत आते हुए नए रिकॉर्ड बनाती है। ये हुकूमत आती है, डॉलर महंगा होता है तो भी रिकॉर्ड बनता है। हुकूमत डॉलर गिरता है और इसाक डार साहब फरमाते हैं कि मेरे आने से 130 अरब रुपए का कर्जा कम हो गया, ये भी रिकॉर्ड बनाते हैं। लेकिन रुसवाई और शर्मिंदगी के अंदर भी इस हुकूमत का रिकॉर्ड बन गया है। अब मैं आपके सामने खबर रखना चाहता हूं कि अपनी शर्मिंदगी, अपनी खिफत को बचाने के लिए शहबाज शरीफ हुकूमत ने मुल्क की तारीख का नया रिकॉर्ड बना दिया है। और इल्ला माशाल्लाह अपनी नालायकी, अपनी नाकामी, अपनी शर्मिंदगी को छुपाने के लिए मुल्क की फौज की क़यादत की आड़ ले ली है। उसके पीछे छुपने का एक बड़ा काम शुरू कर दिया। वो कैसे? हमारे पास खबर ये आई थी, परसों ये खबर आई कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुला लिया गया है। कल खबर आई, तमाम चैनल्स ने रिपोर्ट की, जिसके अंदर बताया गया कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास कैंसिल हो गया है और वजीर आजम हाउस के अंदर मिलिट्री लीडरशिप नहीं आ रही। ना डीजी आईएसआई आएंगे और आईबी तो उनके अंडर है, बुला लें, ब्रीफ करेंगे। ये सारा कुछ हुआ और उसके बाद जब ये अंदाजा हुआ कि मजीद ऑडियोज आ रही हैं, अभी खेल खत्म नहीं हुआ। एक ऑडियो मरियम की आ गई है जिसमें मैं उसके ऊपर बाद में बात करता हूं। उसके बाद अब पहला सवाल ही ये पैदा हुआ कि भाई ये इजलास कैंसिल कैसे हो गया है? कुछ तो है जो चल रहा है और मैं आपको बता रहा हूं कि बहुत कुछ ऐसा है जो अब तक कभी रिपोर्ट नहीं हो रहा। और मैं आपको एक कोशिश बता देता हूं। रात को फवाद चौधरी से कहा गया कि आप ये बताएं कि आप लॉन्ग मार्च क्यों नहीं कर रहे। फवाद चौधरी ने भांडा फोड़ दिया। उनका एक शख्स है जो हमें लॉन्ग मार्च से इस वक्त रोक रहा है। अगर उसकी कोशिशें नाकाम हो गई, वो कोशिश कर रहा है, हमें उसने रोका हुआ है। अगर उसकी कोशिश नाकाम हो गई तो फिर तो समझे खेल खत्म हो गया। और वो शख्स है फौज का सुप्रीम कमांडर डॉक्टर आरिफ अलवी। यानी इस हुकूमत को गिरने से कोई रोक नहीं सकता, सिर्फ मुल्क की इकोनॉमिक सूरत हाल को देखते हुए, मुल्क के मफाद को देखते हुए तहरीक इंसाफ रुकी हुई है। अच्छा, ये सिचुएशन सारी छोड़ के अब जरा कहानी सुनिए कि इन्होंने किया क्या। अब जब ये हुआ तो गवर्नमेंट के लिए इससे ज्यादा एम्बैरेसिंग मोमेंट नहीं हो सकता कि मुल्क की मिलिट्री लीडरशिप के साथ आपका इजलास कैंसिल हो और उसकी कोई वजह भी ना हो। वजह हम सबको पता है, आपको भी पता है। क्यों नहीं वो वजीर आजम हाउस आ रहे? इस क्रेडिबिलिटी वाली गवर्नमेंट के साथ जिसका ये हाल हो गया, कौन बैठने की कोशिश करेगा? जिसके बाद सारा कुछ हुआ, लोग समझते हैं, बोलें या ना बोलें, सारी बात है, पकड़ धकड़ हो जाती है, एफआईए है, बहुत कुछ हो जाता है, लेकिन लोगों को चीजों का तो इल्म है। उसके बाद घोड़े दौड़ाए गए। उसके बाद कहा गया हमारी इज्जत है, हम क्या लोगों को मुंह दिखाएंगे, हम क्या जवाब देंगे। और शहबाज शरीफ ने कल एक कार्ड भी खेला कि देखें इस तरह से तो फिर कोई भी मुल्की गैर मुल्की सरबराहान में से बातचीत नहीं करेगा। मकसद ये था कि दुनिया को पैगाम दिया जाए कि पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर ऑफिस महफूज है। और उसके बाद दोबारा आज शाम 4 बजे, दोपहर या शाम 4 बजे वजीर आजम हाउस के अंदर एक बार फिर सर्विसेज चीफ को बुला लिया गया है और एक बार फिर कौमी सलामती का इजलास होने जा रहा है। और अब जनाब इसाक डार के इस हल्फ उठाने के बाद उनकी भी शिरकत मुतवक्के है कि जनाब वो भी इसके अंदर शरीक हो सकते हैं। ये दिलचस्प काम होगा जहां पे इसाक डार और जनरल बाजवा आमने सामने होंगे। और कल एजाज सैयद ने बड़ा सवाल किया था इसाक डार से, स्वीट क्वेश्चन कह के कि वो जनरल बाजवा आपके नाकिद रहे, आपको जेल में डलवाना चाहते थे, तो अब आपकी सुलह हो गई है। उसका कोई जवाब उस वक्त उन्होंने नहीं दिया था। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि ये हुकूमत इमरान खान को डरा रही थी। एक तो ये खुद डरे हुए हैं। अंदाजा ये करें कि रात को राना सनावला ने कहा कि देखें अगर आर्मी चीफ की तकर्रुरी तरीकाकार से हटके हुई तो ये इदारे के लिए उन्होंने बताया जनाब के तबाही का बाइस बनेगी। भाई आपको कौन रोक रहा है? आप डर किससे रहे हैं? करें आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट। मैं जो आपको बार बार कह रहा हूं कि बहुत कुछ ऐसा है जो रिपोर्ट नहीं हो रहा। ये राना सनावला का बयान बता रहा है कुछ ऐसा हो रहा है,
جسے گورنمنٹ کہہ رہی ہے ایک طریقہ کار کے مطابق نہ ہوئی تو یہ ہو جائے گا. بھائی آپ کو روک کون رہا ہے؟ کریں، کر کے دکھائیں. اچھا اب انہوں نے رات کو رانا ثناءاللہ نے ایک اور بات کی. انہوں نے کہا جی عمران خان کی ویڈیوز دیکھی ہیں، اس قابل نہیں ہیں جو دیکھا یا دکھایا جائے. اور حامد میر نے کہا دیکھیں ویڈیوز رانا ثناءاللہ کو دکھائی گئی ہیں، حوالے نہیں کی گئی. مجھے یہ بتائیے کہ عمران خان کے خلاف مذہب کارڈ، عمران خان کے خلاف غداری کارڈ، کون سا کارڈ نہیں کھیلا گیا؟ اور اگر عمران خان کے خلاف کوئی ایسا کنٹینٹ ہو تو جس طرح کے عمران خان کے مخالفین ہیں وہ ایک لمحہ بھی سپیئر کریں گے؟ عمران کو ایک لمحے کے لیے برداشت کریں گے اور اس کو گرانے کی کوشش نہیں کریں گے؟ آپ یہ جو ہوائی کوششیں کرتے ہیں کرتے رہیں. پاکستان کی عوام سمجھ چکی ہے. آپ کو ڈیپ فیک یوز کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیں، لیکن لوگوں کو اس سے کوئی مسئلہ نہیں. آپ کہتے رہیں کہ آپ کے پاس وہ ویڈیوز ہیں، آپ پہلے ان ویڈیوز کا جواب دیں. اب ذرا ایک اور بات سن لیجئے رانا ثناءاللہ والے معاملے کو چھوڑ کے، کہ ایک فواد چودھری کی ذرا میں بتا دینا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا جی میرے سیکیورٹی گارڈز کو ایجنسیز کے لوگوں نے اٹھایا ہے، ان کو مارا پیٹا ہے، انہیں کہا ہے پیسے طے کرو اور ہمیں کچھ جو معلومات دو. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ فواد چودھری نے پبلک ٹی وی کے اندر کیا کہہ سن لیجئے. ہماری ایجنسیز کو عادت ہے. ابھی بھی جو ہے جو میرا گارڈ ہے اس کو جو ہے وہ پتہ نہیں آئی بی والے، وہ اس نے کہا جی مجھے اٹھا کے لے گئے. اب وہ آئی بی والے تھے یا دوسرے تھے ہمیں نہیں پتا، لیکن اس کو لے گئے کہ کہا کہ جی آپ جو ہے وہ ہمیں ان کی انفارمیشن دیتے رہے اور ہمیں بتاتے رہے. یہ ہماری ایجنسیز جو ہیں وہ انہی کاموں پہ لگی ہوئی ہیں، نہ وہ کوئی ہمارے جو صاحب. یہ تو بڑا سیریس معاملہ ہے. مجھے بتائیے کہ آپ کے گارڈ کو کس نے اٹھایا اور آپ کو کیسے پتا چلا؟ یہ تو واقعی بڑی سنجیدہ بات ہے. کب کا واقعہ ہے یہ رات کا واقعہ ہے. وہ اٹھا کے جو ہے ان کو لے گئے، اس کی ویڈیوز بنائی، اس کا جو ہے انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ تشدد کیا اور پھر یہ کہا کہ جی آپ یہ ہمیں آپ سے کوئی کام نہیں ہے، آپ ہمارے ساتھ پیسے طے کریں اور اس کے بعد آپ نے صرف جو ہے وہ صبح اور شام انفارمیشن دینی ہے. تو یہ پیغام آپ کے لیے نہیں، وہ بندے بھی پہچان لیے. میں اپنا یہ سپریم کورٹ بار کو اور پہلے لاہور ہائی کورٹ بار جو ہے پہلے انہیں سیدھے سیدھے الزام لگایا ہے. ان کا کہنا جی ہے جی کہ یہ جناب ایجنسیز کے لوگ تھے اور میں اس کو پرسو کروں گا. اب بلا لیا انہوں نے جناب اسحاق ڈار کو. اسحاق ڈار کو عمران خان نے کہا ڈیل کے تحت بلا گیا. لوگوں نے کہا یہ ایسے عمران خان الزام لگاتے ہیں، ڈیل ویل تو ہوئی نہیں ہے. اب آ گئی آڈیو مریم نواز کی جس میں تصدیق ہو رہی ہے کہ وہ جج کے خلاف رپورٹ اور بہت کچھ طے ہو رہا ہے. لوگ تو کہہ رہے ہیں جج صاحب متنازع ہو گئے ہیں. پہلی بات، جج کو مینج کس نے کیا؟ مریم نواز ایک مہینہ کس کو مناتی رہی اسحاق ڈار کی واپسی کے لیے؟ بڑے جائز اور ویلڈ سوال ہے. اب اس ساری صورتحال کے دوران زرداری صاحب رات کو خبر میں نے آپ کو دی تھی اسپتال داخل ہو گئے، اللہ انہیں صحتیاب کرے. لیکن خبریں یہ ہے کہ اگلے چند گھنٹوں چند دنوں کے اندر آصف علی زرداری ملک سے باہر جا سکتے ہیں، فرار ہو سکتے ہیں. فرار کا لفظ استعمال کر رہا ہوں. اس سارے سینیریو کے اندر انہوں نے حکومت کو کچھ چیزیں کرنے سے منع کیا تھا، حکومت باز نہیں آئی، کھیل ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے. جس کے بعد اب اطلاعات یہ ہیں کہ کل یعنی آج جو میٹنگ ہو رہی ہے اس میٹنگ کے نتائج بہت کچھ طے کر دیں گے اور آصف زرداری اس چیز سے لا تعلق کر کے باہر جا کے بیٹھیں گے کہ چلیں آپ کیا ہے تو بھگتیں آپ. کیونکہ یہ حکومت کی تبدیلی اسحاق ڈار کو واپس بلانا، مفتاح کو ہٹانا، اس بات کا ثبوت تک ڈیلیور نہیں ہو پا رہا، نہیں ہوا ڈیلیور. یہ خود مان رہے ہیں. اور خان صاحب تو سلو ہی ہو رہے. خان صاحب کل جا رہے ہیں مظفر آباد آزاد کشمیر، وہاں جلسہ کریں گے اور وہ گونج کہاں تک سنائی دے گی آپ خود جانتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.